वेलकम बैक। सबसे पहले बात करेंगे सैलाबी सूरत-ए-हाल की। मॉनसून का नवा स्पेल है। लाहौर में मूसलाधार बारिश ने जल थल एक कर दिया है। मियांवाली, गुजरांवाला, उकाड़ा, कोट अद्दू, फैसलाबाद, मंडी बहाउद्दीन में तेज बारिश हुई है। नदी और नालों में पानी के बहाव में इजाफे का खदशा भी है। लाहौर में मूसलाधार बारिश के बायस शहर के बेशतर इलाके पानी में डूब गए। आसमानी बिजली और घरों की छतें गिरने से 6 अफराद जाँ बहक और 6 जख्मी हो गए। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक आसमानी बिजली गिरने का वाकया काहना में, जबकि छत गिरने के वाकयात अनारकली और बेदियां रोड पर पेश आए। काहना में आसमानी बिजली गिरने से 2 अफराद जाँ बहक और 2 जख्मी हुए। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जिनका इलाज जारी है। रिपोर्ट के मुताबिक पुरानी अनारकली में मकान की खस्ता हाल छत गिरने से एक शख्स जाँ बहक हो गया। मकान की छत कच्ची मट्टी और TR गार्डर से बनी हुई थी। छत गिरने का दूसरा वाकया बेदियां रोड पर पेश आया। वाकये में 3 अफराद जाँ बहक और मलबे तले दबने से 4 अफराद जख्मी हो गए। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक वाकये में जख्मी होने वालों को तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। लाहौर में 2 घंटे से जायद बारिश जारी रही। रिपोर्ट के मुताबिक शहर में सबसे ज्यादा बारिश नश्तर टाउन में 145 मिलीमीटर रिकॉर्ड हुई। चौबीस घंटों में दरियाए शनाब से 10 लाख क्यूसेक का रेला मुतवक्के है। 3 लाख से ज़ायद अफराद के मुतासर होने का खदशा है। मुल्तान भर में 1,19,000 से ज़ायद सैलाब मुतासरीन महफूज मकामात पर मुंतकिल हुए। पंजाब के दरियाओं में सैलाबी सूरत हाल बरकरार है। 23 अजला में बस्तियाँ और देहात ज़ेर-ए-आब आ गए हैं। बहाव 3 लाख से तजावुज़ कर गया। कसूर शहर ख़तरे में है। इंतज़ामिया ने तलवार पोस्ट से मुल्का देहात खाली करवाने के अहकाम जारी कर दिए। करोड़ पक्का के मुतादिद इलाके डूब गए हैं। हेड सुलेमानकी पर पानी का बहाव 1,38,000 क्यूसेक तक जा पहुंचा। दरिया रावी में पानी के बहाव में नुमाया कमी रिकॉर्ड की गई। शाहतरा पर पानी का बहाव मजीद कम होकर 1,38,000 क्यूसेक पर आ गया है। पंजाब में सैलाबी सूरत हाल के हवाले से DG PDM इरफान अली काठिया ने ब्रीफिंग देते हुए बताया कि रेस्क्यू रिलीफ ऑपरेशन जारी है। गंडा सिंह पर 3,03,000 क्यूसेक का रेला गुजर रहा है, जबकि दरियाए सतलुज के बहाव के करीब देहात खाली करवा लिए गए हैं। सैलाबी रेला हेड सुलेमानकी की जानिब बढ़ रहा है। हेड मराला पर 1,75,000 क्यूसेक, तरीमू हेडवर्क्स पर 1,45,000 क्यूसेक पानी का बहाव है, जबकि हेड तरीमू पर 8 लाख क्यूसेक से जायद का रेला कल मुतवक्के है। DG PDM इरफान अली काठिया ने कहा कि पानी का दबाव हेड मोहम्मद वाला, हेड संधनाई और कबीरवाला की तरफ बढ़ रहा है, जहां 7 लाख क्यूसेक से जायद का रेला पहुंचने का खदशा है। शेरशाह पुल की सूरत हाल का जायजा लिया जा रहा है। अलीपुर में हेड पंजदन पर 8 लाख क्यूसेक का रेला 4 सितंबर को पहुंचने का इम्कान है, जबकि गुड्डू बैराज पर भी 8 लाख क्यूसेक का रेला गुजरने का खदशा जाहिर किया गया है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का पंजाब के सैलाब मुतासरा इलाकों सियालकोट, शकरगढ़, नारोवाल और करतारपुर का दौरा। फील्ड मार्शल ने सिख कम्युनिटी से खिताब में उनकी तमाम इबादत गाहों को जल्द मुकम्मल बहाली की यकीन दहानी करा दी। सिख कम्युनिटी ने सैलाब मुतासरा दरबार साहब करतारपुर में बरवक्त इमदादी कार्रवाइयों पर फील्ड मार्शल को खराज तहसीन पेश किया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के करतारपुर दौरे और बरवक्त इमदादी कार्रवाइयों को भरपूर अल्फाज में सराहा। सिख रहनुमा रमेश सिंह अरोड़ा का कहना था कि सैलाब के दौरान बरवक्त इमदादी कार्रवाइयों पर फील्ड मार्शल का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। फील्ड मार्शल ने कहा, जहां ज़रूरत होगी हमारे हेलीकॉप्टर मौजूद होंगे, इस पर भी भरपूर शुक्रिया अदा करते हैं। पाकिस्तान हमारी धरती है और हमारी जान है। सिविल इंतज़ामिया भी हमारे साथ खड़ी रही। उनका कहना था, शुक्रिया अदा करता हूँ। रमेश सिंह अरोड़ा का कहना था कि पाक फ़ौज के जवान आखिरी शख्स की हिफाजत तक, मुंतकली तक खड़े रहे। पाकिस्तान और सिख का रिश्ता ऐसे है जैसे नाखून का गोश्त के साथ। पाकिस्तान और सिखों का रिश्ता हमेशा कायम और दायम रहेगा। NDMA ने दरियाए सिंध में भी शदीद सैलाब से खबरदार कर दिया है। NDMA के मुताबिक तीनों मशरकी दरियाओं में मौजूद शदीद सैलाबी सूरत हाल के बायस नशेबी दरियाए सिंध में भी शदीद सैलाबी सूरत हाल का खदशा जाहिर किया गया है। NDMA का कहना है कि 3 से 4 सितंबर के दौरान 9 से 9.5 लाख क्यूसेक तक के रेले पंजदन हेडवर्क से गुजरेंगे। NDMA के मुताबिक गुड्डू बैराज पर 5 से 6 सितंबर के दौरान 8 लाख से 11 लाख क्यूसेक बहाव मुतवक्के है। खतरनाक सूरत हाल से बचाव के लिए बंद तोड़कर पानी का रुख मोड़ा गया तो गुड्डू बैराज पर पानी का बहाव कम होकर 7.5 लाख से 9 लाख
क्यूसेक तक रह जाएगा। एनडीएमए का कहना है कि सखर बैराज में 6 से 7 सितंबर के दौरान 8 से 11 लाख क्यूसेक पानी का बहाव मुतवक्के है। कोटरी बैराज में 8 से 9 सितंबर के दौरान 8 से 10 लाख क्यूसेक बहाव मुतवक्के है। एनडीएमए के मुताबिक 12 से 13 सितंबर तक दरियाए सिंध के नशेबी इलाकों में शदीद ऊंचे दर्जे का सैलाब मुतवक्के है। सैलाबी रेलों के बायस ज़रई आराजियाँ, करीबी आबादियाँ, देहात और तामीरात मुतासिर हो सकती हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का सैलाबी सूरत हाल की वजह से मुकर्रर किए गए वज़रा से राब्ता। मुराद अली शाह ने कहा, मंगल और बुध की रात दरिया सिंध में सैलाब का खदशा है। दरिया के दाएं और बाएं किनारों के बंदों की नहरी निज़ाम की कड़ी निगरानी की जाए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह को वज़ीर आपाशी जाम खान शोरो ने दरियाई सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। कहा, बैराजों की सूरत हाल अभी तक बेहतर है और तमाम हिफाजती इंतजामात मुकम्मल हैं। वज़ीर आला सिंध ने तमाम महकमों और इंतज़ामियों को फील्ड में मुतहरिक रहने की हिदायत की। कहा, सूबाई वज़रा तमाम इक़दामात को सुपरवाइज़ कर रहे हैं। सूबाई वज़रा ने यकीन दहानी कराई कि बैराजों और बंदों की मुसलसल मॉनिटरिंग जारी है। वज़ीर आला सिंध ने कहा, आवाम की जानो माल की हिफाजत के लिए सिंध हुकूमत के वज़रा दरिया पर मौजूद हैं। वज़ीर आला सिंध ने दरिया के किनारों या कच्चे में रहने वाले लोगों से इंतज़ामिया के साथ ताउन की अपील की है। पंजाब में सैलाब से जाँ बहक अफराद की तादाद 30 हो गई है। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब के मुताबिक सैलाब से 15,16,603 लोग मुतासर हुए हैं। मुतासर इलाकों से 4,81,000 से ज़ायद लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। उन्होंने बताया कि 3 दरियाओं के सैलाबी पानी से 2,038 मोजाजात मुतासर हुए। दरियाए चनाब से 1,169, रावी से 462 और सतलुज में सैलाब से 391 मोजाजात मुतासर हुए। सीनियर सूबाई वजीर का कहना था कि 511 रिलीफ और 351 मेडिकल कैंप्स मुतासरीन की 24 घंटे मदद और देखभाल कर रही हैं। मरियम औरंगजेब का कहना था कि वज़ीर आला मरियम नवाज मुश्किल की इस घड़ी में अवाम के साथ हैं। अवाम की खिदमत और मदद का तारीखी रिलीफ ऑपरेशन वज़ीर आला पंजाब की बराह रास्त निगरानी में तेज़ी से जारी है। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की पेशगी हिफाजती इंतजामात और तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन की वजह से तारीख के इतने बड़े सैलाब में बड़े नुकसान से पंजाब बच गया। सीनियर वजीर सिंध शर्जील मेमन ने मीडिया ब्रीफिंग में कहा कि सिंध हुकूमत ने मुमकिन सैलाबी सूरत हाल से निपटने के लिए फ्लड कंट्रोल रूम कायम कर दिया है जो 24 घंटे फ़ाल रहेगा। उन्होंने बताया, पंजाब में इस वक्त सैलाबी सूरत हाल है। तौसा के मकाम पर पानी का बहाव बढ़ रहा है। 2 या 3 सितंबर को पानी का रेला सिंध में दाखिल होने का इम्कान है, जिससे 16,50,000 अफराद मुतासर हो सकते हैं। उन्होंने सूबाई वज़रा और इंतज़ामिया फील्ड में मौजूद हैं। हुकूमत की मशीनरी कच्चे इलाकों में तैनात कर दी गई है। उन्होंने कहा कि डैशबोर्ड पर सैलाबी सूरत हाल की लाइव अपडेट्स आ रही हैं। हर 3 घंटे के बाद बैराजों में पानी के अखराज और आमद से मुतल्लिक मालूमात शेयर की जा रही हैं। किसी किस्म की क़यास आराइयों से गुरेज किया जाए। किसी भी मसले की सूरत में कंट्रोल रूम से राब्ता किया जाए। कबीरवाला अब्दुल हकीम दरियाए रावी हेड संधाई के मकाम पर सैलाबी रेले की आमद, हज़ारों एकड़ फसलें, रिहायशी इलाके ज़ेरे आब आने का खतरा है। इंतज़ामिया की तरफ से हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। इंतज़ामिया की जानिब से दफ़ा 144 भी लगा दी गई है। मजीद इस वक्त हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं, वहाँ पर बात करेंगे। हैदर शेर, बताइएगा संधाई के मकाम पर इस वक्त ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है? जी, मैं इस वक्त मौजूद हूँ कबीरवाला हेड सदनाई पर। यहाँ पर जो है हेड बल्लो की से जो 2,17,000 क्यूसेक का रेला है वो इसी तरफ गामजन है। मैं इस वक्त जहाँ मौजूद हूँ ये हेड सदनाई है। यहाँ से मेरे अकब में अगर कैमरामैन दिखाए तो ये जो पानी इस तरफ जा रहा है, यहाँ पर तहसील कबीरवाला जो कि पंजाब की सबसे बड़ी तहसील है, यहाँ पर तकरीबन 44 से ज़ायद ऐसे मौज़े हैं, इलाके हैं जिनको ये पानी नुकसानदेह साबित हो सकता है। और यहाँ पर एक चीज़ मैं बताता चलूँ, इंतज़ामिया की जानिब से दफ़ा 144 नाविद तो कर दी गई है, मगर यहाँ लोग, अगर कैमरामैन दिखाए, यहाँ लोग जो है वो इंजॉय करने आए हुए हैं। यहाँ पर हमने देखा कि लोग फैमिलियों के साथ आकर इंजॉय कर रहे हैं। इंतजामिया को चाहिए कि वो इस चीज पर अमल दरामद कराए ताकि खुदा न खास्ता किसी अनहोनी सूरत में कोई नुकसानदेह जो है वो साबित ना हो। एक चीज मैं इसमें ये भी बताता चलूं कि आज रात तक बताया जा रहा है कि सबसे बड़ा जो रेला है वो यहाँ से गुजरेगा। अगर वो रेला यहाँ से गुजरता है और हेड सदनाई से गुजरता है
تو اس طرح چناب اور دریائے راوی آپس میں جا کر ٹکراتے ہیں لنگرا موسا سردارپور کی طرف، تو وہ سب سے بڑا نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ 1988 کے بعد بتایا جا رہا ہے کہ سب سے بڑا ریلا آ رہا ہے۔ جی چینی صدر شی جن پنگ کی دعوت پر وزیراعظم شہباز شریف 6 روزہ سرکاری دورے پر چین پہنچ گئے۔ چین پہنچنے پر وزیراعظم کا ریڈ کارپٹ استقبال کیا گیا، بچوں نے پھول پیش کیے، وزیراعظم نے بچوں کو پیار کیا۔ وزیراعظم شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہ اجلاس میں شرکت کریں گے۔ نائب وزیراعظم، وزیر اطلاعات اور وزیراعظم کے مشیر طارق فاطمی بھی شہباز شریف کے ساتھ ہیں۔ وزیراعظم کی ملاقات صدر شی جن پنگ اور وزیراعظم لی کیانگ سے ہوگی۔ ملاقاتوں میں پاک چین دو طرفہ تعاون کے مختلف پہلوؤں پر بات ہوگی۔ وزیراعظم خطے میں موجود ممالک پر موسمیاتی تبدیلی کے اثرات اور بڑھتی ہوئی قدرتی آفات کے نئے چیلنجز پر روشنی ڈالیں گے۔ وزیراعظم چینی صدر اور عالمی رہنما کے ساتھ فوجی پریڈ میں شرکت کریں گے۔ فوجی پریڈ بیجنگ میں عالمی اینٹی فاشسٹ جنگ کی 80ویں سالگرہ پر ہوگی۔ امریکی اخبار اسٹریٹجک آؤٹ لک نے اپنی رپورٹ میں لکھا ہے کہ پاکستان کے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی مستقل مزاجی نے ٹرمپ کو متاثر کیا ہے۔ اخبار نے لکھا کہ ٹرمپ کی جانب سے دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی 27 سے صورتحال بدلنا شروع ہوئی۔ جنگ بندی پر نریندر مودی کے رد عمل نے ڈونلڈ ٹرمپ کو مشتعل کیا۔ پاک بھارت جنگ بندی پر بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے رد عمل نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو ایسا مشتعل کیا کہ امریکی حکومت کی نظر میں بھارت کے مقابلے میں پاکستان پسندیدہ ملک کا درجہ اختیار کر گیا۔ نریندر مودی جنگ میں پاکستان کو نیچا دکھانا چاہتے تھے۔ بھارتی طیارے گرنے سے منفی نتائج نکلے۔ جنگ بندی کے بعد مودی واشنگٹن کا دورہ نہ کر سکے، جبکہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کو ڈونلڈ ٹرمپ نے لنچ پر بلایا۔ امریکہ نے BLA کو دہشت گرد قرار دیا۔ امریکہ نے بھارت کو پاکستان میں مداخلت سے باز رہنے کا پیغام دیا۔ وائٹ ہاؤس کی توجہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کی جانب ہے۔ اخبار کے مطابق اکثر ہنگامہ خیزی کا شکار خطے میں آرمی چیف عاصم منیر کا احترام ایک ایسے شخص کے طور پر کیا جاتا ہے جو مشکل حالات میں بھی انتہائی پرسکون اور باصلاحیت رہتے ہیں۔ امریکی اخبار اسٹریٹجک آؤٹ لک نے سوال اٹھایا کہ کیا مودی دنیا کے طاقتور ترین شخص سے ٹکر لیں گے؟ وزیر داخلہ محسن نقوی کی سعودی عرب کے سفارت خانے آمد۔ سعودی سفیر نواب بن سعید مالکیس نے وزیر داخلہ کا خیر مقدم کیا۔ محسن نقوی نے سعودی عرب کے سفیر کو ملاقات کی۔ محسن نقوی نے پاک بھارت کشیدگی میں مخلصانہ برادرانہ کردار پر سعودی عرب کی حکومت اور سفیر سے اظہار تشکر کیا۔ وزیر داخلہ نے کہا، جنگ ہو یا امن، سعودی عرب نے ہر موقع پر پاکستان کا ساتھ دیا۔ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات ہر آزمائش پر پورا اترتے ہیں۔ سعودی عرب جا کر بھیک مانگنے والی مافیا کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن جاری ہے۔ بھکاری مافیا کے خلاف زیرو ٹالرنس کی پالیسی اپنائی ہے۔ سعودی سفیر نے کہا، پاکستان ہمارا برادر ملک ہے۔ سعودی عرب پاکستان کے ساتھ تعلقات کو انتہائی اہمیت دیتا ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ بھارت کا نیو نارمل کا بیانیہ دفن ہو چکا ہے اور اب بھارت سے مذاکرات ہوں گے تو برابری کی بنیاد پر ہوں گے۔ نائب وزیر اعظم نے مزید کہا کہ اگر بھارت مذاکرات چاہتا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ کوئی مسئلہ نہیں۔ ہم کسی کو نہیں کہہ رہے کہ ہر صورت مذاکرات کرائے جائیں۔ اسلام آباد میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے اسحاق ڈار نے کہا کہ افغانستان سے ہمارا ایک ہی مطالبہ تھا کہ وہ کالعدم تحریک طالبان کے خلاف کارروائی کرے، TTP کو ہمارے حوالے کرے یا ہماری سرحدوں سے دور لے جائے۔ افغانستان نے جو احتجاجی مراسلہ دیا ہے، اس کی وجوہات دیکھیں گے۔ بھارت کا پاکستان کے خلاف جھوٹا دہشت گردی بیانیہ بے نقاب۔ ریاست بہار کے انتخابات قریب آتے ہی بھارت کی بدنام زمانہ خفیہ ایجنسی را کی ایما پر بھارتی میڈیا نے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا شروع کر دیا۔ بھارتی میڈیا نے 28 اگست کو 3 پاکستانی شہریوں کے حوالے سے جھوٹی خبر نشر کی، جس میں دعویٰ کیا گیا یہ افراد بھارتی ریاست میں دہشت گردی کی کارروائیوں کے لیے داخل ہوئے۔ تاہم تینوں پاکستانی شہریوں نے اپنے بیانات میں کہا وہ نیپال اور ملائیشیا کے راستے روزگار کے لیے کمبوڈیا جا رہے تھے۔ پاکستان دنیا پر واضح کر چکا ہے، بھارت آپریشن سندور کی ہزیمت مٹانے کے لیے پاکستانی اور کشمیریوں کو دہشت گرد ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔
کچھ مزید خبریں شامل کرتے ہیں۔ سندھ کابینہ نے مختلف شعبوں کو 700 ایکڑ سے زائد زمین الاٹ کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ سندھ ہائی کورٹ بار، سندھ یونیورسٹی ٹھٹھہ کیمپس اور نادرا سمیت دیگر ادارے شامل ہیں۔ سندھ کابینہ اجلاس کے منٹس جاری کر دیے گئے۔ رپورٹ کے مطابق سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کراچی کو 600 ایکڑ زمین الاٹ کرنے کی منظوری دی گئی ہے۔ بورڈ آف ریونیو کو زمین کی مارکیٹ ویلیو معلوم کر کے قیمت طے کرنے اور 5 برسوں کے دوران کراچی میں زمینوں کے الاٹمنٹ کی تفصیلات فراہم کرنے کی بھی ہدایت کی گئی ہے۔ سندھ کابینہ کی جانب سے سندھ یونیورسٹی ٹھٹھہ کیمپس کے لیے 100 ایکڑ، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی حیدرآباد کیمپس کے لیے 2 ایکڑ زمین الاٹ کرنے کی منظوری دی گئی ہے۔ سندھ کابینہ نے پنو عاقل میں 30 ایکڑ زمین کا ٹائٹل زرعی زمین میں تبدیل کرنے کی بھی منظوری دے دی۔ انسداد دہشت گردی کراچی کی منتظم عدالت نے ٹاؤن چیئرمین فرحان غنی اور دیگر کے خلاف سرکاری ملازمین پر تشدد اور دھمکانے کے مقدمے میں رہائی سے متعلق زیر دفاع 497 رپورٹ پر نوٹس جاری کر دیے۔ کراچی سینٹرل جیل میں منتظم عدالت کے روبرو ٹاؤن چیئرمین فرحان غنی اور دیگر کے خلاف سرکاری ملازمین پر تشدد اور دھمکانے کے مقدمے کی سماعت ہوئی۔ پروسیکیوٹر، ملزمان اور مدعی کے وکیل، تفتیشی افسر پیش ہوئے۔ تفتیشی افسر نے ملزمان کی رہائی سے متعلق رپورٹ عدالت میں پیش کی۔ عدالت نے پوچھا ملزمان کہاں ہیں، مدعی کہاں ہیں؟ وکیل صفائی نے موقف اپنایا کہ مدعی کے وکیل موجود ہیں۔ عدالت نے ریمارکس دیے، پولیس نے ملزمان کو ریلیف دے دیا ہے، دیکھنا ہے 997 کیس میں بنتا ہے یا نہیں۔ عدالت نے تفتیشی افسر سے استفسار کیا کہ ملزمان سے مچل کے لیے ہیں یا نہیں۔ تفتیشی افسر نے کہا جی، 10 لاکھ روپے کے مچل کے لیے ہیں۔ عدالت نے پوچھا کہاں ہیں مچل کے؟ تفتیشی افسر نے رپورٹ پیش کی۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ اس رپورٹ میں لکھا ہے کہ ضامن ملزمان کو 30 تاریخ کو پیش کرے گا۔ عدالت نے اظہار برہمی کرتے ہوئے ریمارکس میں کہا ملزمان کہاں ہیں، کیوں پیش نہیں کیا گیا؟ تفتیشی افسر کو قانون کی سمجھ ہوتی تو ضامن کی آج زر ضمانت ضبط ہو جاتی۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر ملزمان اور ضامن کو پیش کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے سماعت 2 ستمبر تک ملتوی کر دی۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے علیمہ خان کے بیٹے شاہریز کے مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کر دی ہے۔ جج منظر علی گل نے 9 مئی جناح ہاؤس حملہ کیس کی سماعت کی۔ شاہریز کو جسمانی ریمانڈ کی میعاد ختم ہونے پر عدالت میں پیش کیا گیا۔ کیس کے تفتیشی افسر کی جانب سے ملزم کے مزید ریمانڈ کی استدعا کی گئی۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے وکلاء کے دلائل سننے کے بعد علیمہ خان کے بیٹے شاہریز کو مزید جسمانی ریمانڈ دینے کی درخواست مسترد کرتے ہوئے ملزم کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ پاکستان نے امریکہ اور روس کے درمیان اعلیٰ سطح کے رابطے خوشائن قرار دے دیے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس میں پاکستانی مندوب عاصم افتخار نے خطاب کرتے ہوئے کہا امید ہے روس یوکرین کے رابطوں کا مثبت نتیجہ آئے گا۔ روس یوکرین میں امن کی کوششیں رکنی نہیں چاہیے۔ عاصم افتخار نے کہا امریکی صدر ٹرمپ کے تنازع کے حل کے لیے کردار کو سراہتے ہیں، یوکرین اور روس کے درمیان قیدیوں کے تبادلے کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا عالمی قوانین واضح ہیں، اس پر عمل درآمد لازمی ہے، تمام ارکان کو ویانا کنونشن کا احترام کرنا چاہیے۔ یوکرین اور روس کے درمیان قیدیوں کے تبادلے کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ پاکستان روس اور یوکرین کے درمیان امن کا حامی ہے۔ کچھ کھیل کی بات کریں گے۔ 3 ملکی T20 سیریز میں پاکستان نے شاندار کھیل کا مظاہرہ کرتے ہوئے سیریز میں فاتحانہ آغاز کر دیا۔ پاکستان نے 3 ملکی T20 سیریز کے پہلے میچ میں شاندار کارکردگی دکھاتے ہوئے افغانستان کو 39 رن سے شکست دے دی۔ 183 رنز کے تعاقب میں افغانستان کی پوری ٹیم 143 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ پاکستان کی جانب سے فاسٹ بولر حارث رؤف نے شاندار بولنگ کرتے ہوئے 4 وکٹیں حاصل کیں، جبکہ شاہین شاہ آفریدی، محمد نواز اور سفیان مقیم نے 2 وکٹیں اپنے نام کیں۔ اس سے قبل پاکستان نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ کیا اور مقررہ 20 اوورز میں 7 وکٹوں پر 182 رنز اسکور کیے۔ کپتان سلمان آغا نے عمدہ بلے بازی کرتے ہوئے 36 گیندوں پر 53 رنز بنائے۔ دیگر بلے بازوں میں محمد نواز اور صاحبزادہ فرحان نے 21 جبکہ فخر زمان نے 20 رنز کی اننگز کھیلی۔ 6 ملکی سیریز کے دوسرے میچ پاکستان میں UAE کے درمیان آج شام 8 بجے شارجہ اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے NTN نیوز۔